बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। एमटीएल टीवी के साथ मैं हूं एमटीएल यानी मोहम्मद तस्लीम नगा। आज हम जिन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे, जो खबरें हैं हमारे पास, उसमें साबिक़ सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की सुबुकदोशी के बाद पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें पाकिस्तान में नई काबीना और पाकिस्तानी हुकूमत की तरजीहात और तकाबुल। और इसी तरह एक छोटी सी खबर है जो शायद पाकिस्तानियों के लिए बहुत अहम हो कि पेट्रोल महंगा होने से गधों की कीमत बढ़ गई है। अब ये गधे कहाँ हैं? हमारे मुल्क में तो गधे हर जगह पाए जाते हैं, लेकिन बहरहाल सबसे पहले हम बात करते हैं डॉक्टर आरिफ अलवी की, जो कल अपने मनसब से फारिग होने के बाद कराची आए और कराची उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है बहुत से मामलात पर थी, जिसमें उन्होंने एक सबसे पहले तो ये कहा कि इमरान खान मेरे लीडर हैं, पहले भी थे, आज भी हैं और आइंदा भी रहें। फिर उन्होंने गुफ्तगू में बताया कि किस तरह उन्होंने रिकंसिलिएशन की कोशिश की, लोगों के दरमियान हालात को बेहतर बनाने के लिए। एस्टैब्लिशमेंट, यकीनन वो एस्टैब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान ही की बात कर रहे थे कि किस तरह इनके दरमियान पुल का किरदार अदा करने की कोशिश की, लेकिन वो उसमें कामयाब नहीं हुए क्योंकि उसमें जिद, हठधर्मी और बहुत सी चीजें आ गई। फिर एक सहाफी के सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि जी वो आप पर आर्टिकल 6 के तहत मुकदमे की बात भी की गई थी। तो उन्होंने कहा बिला, जिसको शौक है वो बिला खौफ व खतर चलाए, देख लेंगे, अल्लाह खैर करेगा। उन्होंने कहा कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी में कभी खिलाफे कानून कोई काम नहीं किया। उन्होंने कहा मेरा स्टांस ही यही था 8 फरवरी के बाद कि मेरिट पर जो कुछ फैसला करना है वो दिया जाए, जिन लोगों को अवाम ने मुंतखब किया है उन्हीं को उस पर हक मिलना चाहिए। अगर ये बात गलत है तो ठीक है, आप कीजिए, आपने जो करना है आप कीजिए। ये बहुत ही आसान सी बात नहीं है, ये सादा बात नहीं है, किसी आम आदमी की गुफ्तगू नहीं थी। ये उस शख्स की गुफ्तगू थी जो 5.5 साल तक ऐवान सदर का मकीन रहा। यकीनन उसके दिल में, उसके पास बहुत से अहम राज भी पोशीदा होंगे, जो किसी भी वक्त हो सकता है कि वक्त के बाद साथ साथ भी क्लासिफाई हो जाएं और बाहर आ जाएं, लेकिन जो उन्होंने बात की वो बहुत अहम थी और सोचने की बात थी। ऐसे मौके पर जैसे कभी कोई कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जाता है तो फिर हमें यह देखना होता है कि हमारे छोटे से जाती मफाद की खातिर, कोई कुर्बानी की खातिर, अगर मेरे मुल्क की का फायदा हो रहा है तो फिर हम अपना जाती जो है वो कुर्बान कर देते हैं मफाद। लेकिन हमारे मुल्क में तो तरीका ही दूसरा है, बिल्कुल डिफरेंट है, अपोजिट है, 180 डिग्री डिफरेंट है। पहले हम अपनी जेब देखते हैं कि मेरा क्या फायदा है, मेरा फायदा हो जाए, उसके बाद कौम जाए भाड़ में, आइन जाए जहन्नम में, किसी चीज से कोई मतलब नहीं है जब तक मेरा फायदा नहीं। जैसे अब हम देख लें कि जब 2 सूबाई असेंबली टूटी, 90 दिन में इंतखाबात करने थे, उस वक्त उन्होंने आइन को उठा के पटक दिया एक तरफ, किसी गार्बेज सेंटर में फेंक दिया। और जब सदर पाकिस्तान की इलेक्शन की बात हो रही थी तो उस वक्त हमारा आइन जो है वो इस तरह पोस्ट किया जा रहा था, बहुत से हमारे कानूनी माहिरीन की तरह, नाउज़ुबिल्लाह मेरे मुंह में खाक, कि शायद वो कुरान करीम से भी आला तर किताब है। लेकिन उसूल हमें एक ही बनाना है हर वक्त। अगर एक वक्त में हमने आइन की पासदारी करनी है तो हालात का कुछ भी हो, हमने आइन की पासदारी ही करनी है। अब हम आते हैं अपनी जो नई हुकूमत कायम हो गई, शहबाज शरीफ साहब ने खिताबात भी शुरू कर दिए और खिताबात भी ऐसे किए कि बलूचिस्तान गए, KPK गए, आज़ाद कश्मीर गए, बारिशों से उन्होंने जो नुकसानात हुए लोगों को मुआवजा देने की बात की। और इस बात से जो मैंने एक अंदाजा लगाया, जो मैं ये समझ रहा हूं कि ये एक बुनियाद फराहम कर रहे हैं, बना रहे हैं एक, कि जी अब हमने दुनिया के पास जाकर पैसे कैसे मांगने हैं, भीख कैसे मांगनी है। यानी अगर बिजली का बिल बढ़ाना है तो विद इन नो सेकंड आप बिजली का बिल बढ़ा देते हैं, और उसमें 99% लोग गरीब होते हैं, आम लोग होते हैं।
اپنے لیے آپ کبھی نہیں کرتے. جو اپنا عارف علوی صاحب نے بھی اپنی گفتگو میں کہا کہ ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہمیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنا چاہیے. براہ راست انہوں نے یہ ذکر نہیں کیا، لیکن انہوں نے مثال دی کہ پیٹ پر اگر پتھر ہی باندھنا ہے تو پھر سب کو باندھنا ہے. یہ نہیں ہے کہ غریب کے پیٹ پر تو 2 پتھر ہو اور امیر کا پیٹ جو ہے وہ پھولا ہوا ہو، بھرا ہوا ہو. ایسے نہیں ہو سکتا. اور یہ مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے جنگ خندق کے موقع پر. لیکن یہ کرے گا کون اور کیوں کرے گا؟ وہ جو شخص 10 کروڑ 20 کروڑ 15 کروڑ روپے خرچ کر کے میں نے بنتا ہے، تو کیا اس کے دل میں اس ملک کا درد ہوتا ہے، قوم کا درد ہوتا ہے، عوام کی محبت ہوتی ہے؟ کچھ نہیں ہوتا. وہ صرف 15-20 کروڑ روپے خرچ کر کے 1500 اور 200 کروڑ کمانے کی کوشش میں آتا ہے. اس کا ٹارگٹ وہی ہوتا ہے اور وہ وہی کرتا ہے. اور ہمارا نظام ہی ایسا ہے جس میں ہم اس سے باہر نہیں جا سکتے. پھر ہمارے پاس جو یہ جو تسلسل چل رہا ہے کہ نگرانوں میں بھی پی ڈی ایم کی حکومت سے نگران آئے اور نگران سے ہمارے ہاں پھر نگرانوں کے لوگ آ گئے حکومت میں پی ڈی ایم 2 میں. وہ کون لوگ ہیں؟ جیسے نقوی صاحب ہیں، محسن نقوی صاحب ہیں، ڈاکٹر شمشاد اختر ہیں، جلیل عباس جیلانی ہیں. اور اس کی وجہ کیا ہے کہ داخلہ آپ دے رہے ہیں محسن نقوی صاحب کو، اور خارجہ چونکہ آپ نے اپنے ایک سمدھی کو کمپنسیٹ کرنا ہے جنہوں نے ہمارے جو اقتصادیات تھی اس کو تباہ و برباد کر دیا، اسے ملیا میٹ کر دیا اسحاق ڈار صاحب نے. اب ان کو جس چیز کے وہ ایکسپرٹ تھے، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ تھے، پھر بھی وہ ایکسپرٹ تھے ایک لحاظ سے، اب انہیں خارجہ کے امور خارجہ کا سربراہ بنایا جا رہا ہے، وزیر بنایا جا رہا ہے. تو بربادی ہی بربادی ہے. بہرحال جبکہ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں کہ بات ہو رہی تھی کہ بھیک مانگنے کے لیے ایک پلیٹ فارم بنایا جا رہا ہے. ہم دنیا میں کہیں کچھ نہیں کر سکتے. یہ ملک صرف اور صرف ان لوگوں کے ہاتھ میں ہے جن کا ہاتھ ہمیشہ نیچے والا ہے رہے گا. کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ اوپر والا ہاتھ ہمیشہ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے، اور ہم تو نیچے والا ہاتھ بن چکے ہیں. اگر ہم اپنے دائیں بائیں ہی دیکھ لیں، افغانستان کو دیکھ لیں، انڈیا کو دیکھ لیں، ایون بنگلہ دیش کو دیکھ لیں جس نے ہماری ہی کوکھ سے جنم لیا، ان کے حالات کتنے اچھے ہیں. افغانستان پچھلے تقریباً 50 سال سے جنگوں کی ذرا زد میں رہا، آج بھی ہم سے بہتر ہے. وہ سرمایہ کاری کر رہا ہے، وہ اپنے ہمسایوں کے ساتھ تعلقات بہتر بنا رہا ہے، اس کے ایران سے تعلقات بہت بہتر ہیں. ہم پاکستان میں بیٹھ کر فیصلہ کر دیتے ہیں امریکہ کے کہنے پر کہ جی یہاں سے فلاں لوگوں کو نکال دیں، اس میں سے سلیکٹڈ لوگ ہو جاتے ہیں، جی یہ 25,000 لوگ نہیں نکالے جائیں گے، ان کے علاوہ سب کو نکال دیں. کیا جہالت ہے ہماری! ہم تو جہالت کی انتہائی پستیوں میں گرے ہوئے. اگر ہم یہی دیکھیں کہ ایران جو ہے، ایران میں اس وقت جو سرمایہ کاری ہو رہی ہے اس میں افغانستان کی سرمایہ کاری بھی ہو رہی ہے، اور ہم 3-4 ارب ڈالر کی بھیک مانگ رہے ہیں، دنیا سے بھیک مانگتے رہے ہیں. اور ہمارے لیے مصیبت ہوتی ہے کہ جی ہمارا خط، جی ہمیں فلاں دیوالیہ بنا رہا ہے، فلاں دیوالیہ بنا رہا ہے، پی ٹی آئی ہمیں دیوالیہ بنانا چاہ رہی ہے. وہ اللہ کے بندے، تباہی بربادی تو آپ ہی لوگوں نے کی ہے. اگر ہم دوسری طرف دیکھیں بھارت کو، تو بھارت صرف 4 یورپی یونین کے ممالک کے ساتھ ایک 100 ارب ڈالر کا معاہدہ کرنے جا رہا ہے. چند دنوں میں وہ معاہدہ ہو جائے گا جس میں انویسٹمنٹ آئے گی، 100 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ آئے گی، اور ہم 4 ارب 2 ارب 1 ارب ڈالر کی بھیک مانگتے پھر رہے ہیں. اللہ کے نام پہ دے دو، اللہ کے نام پہ ڈپازٹ رکھوا لو. اچھا وہ اللہ کے نام پہ بھی نہیں ہوتے، اس میں بھی ہمیں سود دینا پڑتا ہے. پتہ نہیں کیا ہوگا. کیا ہم اس جگہ جا رہے ہیں جہاں آج سوڈان ہے، کہ سوڈان میں پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے، اور پیٹرول مہنگا ہونے کی وجہ سے وہاں لوگوں نے گدھوں کی سواری شروع کر دی ہے، اور گدھوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں. اور ہم اتنی بدنصیب قوم ہے کہ ہم گدھوں پر تو سواری نہیں کر سکے، گدھے ہم پر ضرور سواری کر رہے ہیں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.